नाज़रीन ग्रामी, पाकिस्तान और भारत की जंग में मज़ीद शिद्दत आ गई। कोरोना वायरस में डूबता भारत पाकिस्तान पर पूरी ताकत से हमला आवर होने के लिए तैयार। पाकिस्तान ने अपना सबसे खतरनाक मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर सिस्टम A100 भारत के खिलाफ लॉन्च करते हुए बॉर्डर पर उतार दिया। ये लॉन्चर एक वक्त में 20 धमाके कर सकता है। भारत की चीखें निकल गईं। भारत में घुसकर तबाही मचा दी। भारत की मुतअद्दिद पोर्ट्स और दर्जनों भारतीय फौजी जहन्नम वासिल कर दिए। भारत ने अपना अग्नि मिसाइल सिस्टम लॉन्च करने का फैसला कर लिया। वीडियो की तफसीलात में जाने से कबल अगर आप भारत से नफरत और पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं तो हमारी वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। नाज़रीन ग्रामी, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ सामने आ रही है कि तर्जुमान दफ्तर खारजा जाहिद हफीज चौधरी का कहना है कि भारतीय फौज मुसलसल शहरी आबादी को निशाना बना रही है। भारतीय फौज 25 फरवरी 2021 के सीज फायर मुआहदे की पासदारी कर रहे, वरना पाकिस्तान इसका खतरनाक जवाब देने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। उनका कहना था कि भारत अपने मुल्क को संभाले। भारत कोरोना वायरस से निपटा नहीं रहा और दूसरी जानिब वो पाकिस्तान पर फायरिंग कर रहा है। भारतीय फौज की फायरिंग से 2 पाकिस्तानी जख्मी हो चुके हैं। उन्होंने मुतालबा किया कि भारत 2003 के जंगबंदी मुआहदे की पासदारी करे, वरना भारत को शदीद नुकसान पहुंचाया जाएगा। तर्जुमान का कहना था कि भारत का निहत्ते शहरियों को निशाना बनाना आलमी कवानीन के मुनाफी है। भारतीय फौज मुसलसल शहरी आबादी को निशाना बना रही है। अक़वाम मुत्तहिदा फौजी मुबस्सिर मिशन को LOC पर काम करने दिया जाए। उनका कहना था कि भारत रवां साल 2900 मरतबा जंगबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी कर चुका है। रवां साल भारतीय फायरिंग से दर्जनों अफराद शहीद जबकि बहुत ज़्यादा जख्मी हो चुके हैं। भारत का मासूम शहरियों को निशाने बनाना काबिले मुज़म्मत है। उन्होंने कहा है कि भारत की मुसलसल इश्तियाल अंगेजियां खित्ते के लिए खतरा हैं। भारत इन हरकतों से मकबूजा कश्मीर सूरत हाल से दुनिया की तवज्जो नहीं हटा सकता। उन्होंने मुतालबा किया कि भारत सलामती कौंसिल की करारदादों पर अमल दरामद यकीनी बनाए। दूसरी जानिब पाकिस्तान अपना मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर सिस्टम 100D भारत पर कहर बनकर टूट पड़ा। किसी भी जंग में मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर सिस्टम बेहतरीन दिफाई हथियार साबित होते हैं, खास तौर पर जब हमलावर दुश्मन खतरनाक और भारी हथियारों से लैस हो। अगर दुश्मन किसी बड़े शहर पर हमला कर दे तो दुश्मन को फौरी तौर पर तबाह करने के लिए भारी और तेज रफ्तार गोले दागने की जरूरत पेश आती है, जिसके लिए मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्च सिस्टम काम आता है। पाकिस्तान शुरू से ही अमेरिकी साख्ता मल्टी बैरल रॉकेट सिस्टम इस्तेमाल करता आया है, जो कि मीडियम रेंज के हामिल थे। कुछ अरसे पहले इंडिया ने अपना पनाका नाम का मल्टी बैरल रॉकेट सिस्टम बनाने का ऐलान किया, जिसके साथ ही पाकिस्तान ने जदीद फासले तक मार करने वाले रॉकेट लॉन्चर्स के लिए कोशिशें तेज कर दी। लेकिन अमेरिका ने पाकिस्तान को हथियार देने पर पाबंदियां लगा रखी थीं, जिसके बाद पाकिस्तान को चीनी डिफेंस व्हीकल रिसर्च इदारे का सहारा लेना पड़ा, जिसके ताउन से पाकिस्तान लाइसेंस पर A100E नाम के जदीद लॉन्ग रेंज मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर बनाने में कामयाब हो चुका है। ट्रैक पर नस्ब इस रॉकेट सिस्टम का पहला तजर्बा आज़म 9 मशकों के दौरान किया गया, जबकि अब ये निज़ाम तेजी से पाकिस्तान आर्मी का हिस्सा बन चुका है। पाकिस्तान आर्मी ने इसको अब भारत के खिलाफ लॉन्च कर दिया है। भारत एक जानिब कोरोना वायरस से निमट नहीं रहा, दूसरी जानिब पाकिस्तान पर मुसलसल हमले कर रहा है। ये निज़ाम किसी भी मौसम में 100 किलोमीटर तक के लंबे फासले तक बैक वक्त कई रॉकेट दाग सकता है। याद रहे कि रूस और इंडिया का मुश्तरका बनाया हुआ पनाका रॉकेट सिस्टम 75 किलोमीटर रेंज का हामिल है। A100E100 10 ट्यूब पर मुश्तमिल है और यह सिस्टम 1 सेकंड में तमाम 10 रॉकेट फायर कर सकता है। इस निज़ाम का वजन 45 टन तक होता है। लाहौर सियालकोट कराची बॉर्डर के करीब वाक़
علاقوں میں رہنے والے اب محفوظ ہو چکے ہیں، شاید ان شہریوں کو اپنے موشنوں کی تیاری کا علم ہو یا نہ ہو۔ پاکستان اپنے دفاع کے لیے F-16 طیارے استعمال بھی کر سکتا ہے۔ پاکستان نے طیارے ڈیکوریشن پیس کے طور پر نہیں خریدے۔ پاکستان نے سفارتی سطح پر بھارت کا ایک اور جھوٹ بے نقاب کر دیا ہے۔ بھارت کو حالیہ کشیدگی میں پاکستان فضائیہ کی جانب سے شدید مالی نقصان اٹھانا پڑا۔ پاکستان فضائیہ نے 6 جگہوں کو لاک کر کے ہٹ کیا تو بھارت کی چیخیں نکل گئیں۔ بھارت نے پروپیگنڈا کرنا شروع کیا کہ امریکن F-16 پاکستان استعمال نہیں کر سکتا۔ بھارت نے اس امید کے ساتھ پروپیگنڈا کیا کہ امریکہ پاکستان پر دباؤ ڈالے گا اور پاکستان کو معاشی پابندیوں کی دھمکی دے کر دباؤ میں لے آئے گا۔ اس سے پہلے امریکہ نے ہمیشہ بھارت کی لابنگ کو ہی پاکستان پر استعمال کیا اور ہمیشہ بھارت کے کہنے پر پاکستان کو دباؤ میں لایا۔ جب پاکستان پہلے امریکہ سے کوئی چیز خریدتا ہے تو امریکہ پاکستان کی مجبوری کا فائدہ اٹھا کر اس کے ہاتھ پاؤں پہلے ہی باندھ دیتا اور کڑی شرائط کے ساتھ پاکستان کے ساتھ کوئی بھی دفاعی معاہدہ کرتا۔ امریکہ کوئی بھی اس شرط پر دفاعی ساز و سامان دیتا کہ اس کا ریپیئرنگ سامان پرزے صرف امریکہ ہی دے گا، لیکن اب پاکستان نے جو حملہ بھارت پر کیا ہے اس کا دوست ملک امریکہ بھی بھارت کو اب نہیں بچا سکتا۔ دوسری جانب پاکستان نے بھارت سیکیورٹی فورس کے اہلکاروں کی طرف سے دانستہ طور پر ورکنگ باؤنڈری عبور کر کے پاکستان کے چارہ سیکٹر میں جنگ بندی کی بلا اشتعال خلاف ورزی پر سخت تشویش ظاہر کی ہے۔ چارواں سیکٹر بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر کے جموں سیکٹر کے بالکل سامنے واقع ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق اسلام آباد میں بھارتی ہائی کمیشن کو جاری دیے گئے مراسلے میں پاکستان کی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ مقبوضہ جموں و کشمیر کے جموں سیکٹر میں واقع بھارتی BSF کی چوکی کے اہلکاروں نے بلا اشتعال پاکستان کے چارواں سیکٹر میں چھوٹے ہتھیاروں کے 30 راؤنڈ اور 60 ملی میٹر کے 4 مارٹر بم فائر کیے۔ مراسلے میں کہا گیا ہے کہ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب 3 ٹریکٹروں پر سوار 15 BSF اہلکار ورکنگ باؤنڈری عبور کر کے پاکستان کے علاقے میں داخل ہوئے۔ جب پاکستان رینجرز کے جوانوں نے BSF اہلکاروں کو تیز سائرنوں اور سیٹیوں کے ذریعے واپس بھیجنے کی کوشش کی تو انہوں نے بلا اشتعال چھوٹے ہتھیاروں اور مارٹر توپوں کے ذریعے پاکستانی چوکی پر فائرنگ شروع کر دی۔ مراسلے میں مزید کہا گیا ہے کہ جموں سیکٹر میں واقع BSF پوسٹ نے پاکستانی چوکی پر سنائپر گن کے ذریعے بھی فائرنگ کی تاکہ کسی پاکستانی جوان کو شہید یا زخمی کیا جا سکے۔ وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ انہیں مزید حیرانی اس بات کی ہوئی ہے کہ خلاف ورزی اس وقت ہوئی جب بھارتی ذرائع ابلاغ پاکستان پر جنگ بندی کی خلاف ورزی کا پروپیگنڈا کر رہے تھے۔